अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ कुर्बान बलोच। इमरान खान हुकूमत की चक्करबाजियाँ जारी हैं, हिज़्ब इख्तिलाफ मज़ीद इंतशार का शिकार होने जा रही है। हुकूमत जो पॉलिसी खेल रही है, उसमें ना मुल्क को कुछ मिलना है, ना अवाम को कुछ मिलना है, लेकिन इमरान खान की जमात ये लग रहा है कि उसके पीछे बहुत सारे दिमाग हैं, जिसकी वजह से वो मुसलसल कामयाब है, जिसकी वजह से वो मुसलसल ना फ़कत कामयाब है और मुस्तक़बिल के हवाले से भी जो गेम है उसके हाथ। हुकूमत क्या चक्करबाजियाँ कर रही है, हिज़्ब इख्तिलाफ पीटीएम क्यों इंतशार का शिकार है और इंतखाबी इस्लाहत के हवाले से हुकूमत ने 4 दिनों के अंदर क्या चक्कर चलाया है और अब क्या नया होने जा रहा है, इस सूरत हाल पे बात करेंगे। जिन दोस्तों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया या नए दोस्त देख रहे हैं, तो सब्सक्राइब करें, वॉच करें, शेयर करें। तो बात हो रही थी कि तहरीक इंसाफ की चक्करबाजियाँ जारी हैं और ये नहीं लग रहा था कि पीटीआई के पीछे इतने सारे दिमाग हैं, जिसकी वजह से ये जमात इतना कामयाब हो जाएगी और वो हुकूमत भी करेगी, वो हुक्मरानी भी करेगी, अवाम के लिए मुश्किलात भी खड़ी करेगी, हिज़्ब इख्तिलाफ को भी इंतशार का शिकार बनाएगी और मुस्तक़बिल के हवाले से उसके रास्ते अभी भी दरख़्शां दिखाई दे रहे हैं। ये कौन से दिमाग हैं, जिन्होंने इमरान खान को 3 साल कामयाब बनाए रखा और आने वाले 2 साल भी इमरान खान को कोई खतरा लाहक नहीं है। हिज़्ब इख्तिलाफ एक मर्तबा बट गई, अब आगे भी मज़ीद पीडीएम बटने जा रही है। ये खेल कौन खेल रहा है? आप पूछेंगे कि कहानी क्या है? तो कहानी ये है कि मंगल को हुकूमत और हिज़्ब इख्तिलाफ के नुमाइंदे स्पीकर असद कैसर साहब से मिले। उसमें फैसला ये हुआ कि इंतखाबी इस्लाहात के हवाले से एक पार्लियामानी कमेटी कायम की जाएगी, जो इंतखाबाती इस्लाहात के हवाले से अपने सिफारशात पेश करेगी और वो सिफारशात पार्लियामान में लाए जाएंगे और उस पर डिबेट होगी। उसके बाद जो भी इत्तेफाक राय से कानून साजी होगी, उस पर अमल किया जाए। मुलाकात में कौन थे? परवेज खटक साहब थे और शफकत महमूद साहब थे, नवीद कमर साहब थे, राना तनवीर तनवीर साहब थे। तो ये इजलास हो गया, उसकी प्रेस रिलीज जारी की गई स्पीकर के ऑफिस से। उसके बाद हुआ ये कि पीडीएम के सदर और जेयूआई के अमीर मौलाना फजल रहमान का रद्द अमल सामने आ गया और वो रद्द अमल ये था कि जेयूआई इस पार्लियामानी कमेटी का हिस्सा नहीं बना। मेरे ख्याल में जेयूआई का ये उसूली फैसला और दुरुस्त फैसला है, क्योंकि साल पहले जब स्पीकर कौमी असेंबली असद कैसर और हिज़्ब इख्तिलाफ के दरमियान तल्खी पैदा हुई थी और हुक्मरान जमात पीटीआई और हिज़्ब इख्तिलाफ के दरमियान मुख्तलिफ इशूज़ पर, ख़ास करके नेब कवानीन में तरमीम के हवाले से तल्खी पैदा हुई थी और हुकूमत ने हिज़्ब इख्तिलाफ पर ये इल्ज़ामात आयद किए थे कि वो एनआरओ लेना चाहती है और इस पे सौदे हुकूमत ने हिज़्ब इख्तिलाफ पर ये इल्ज़ामात आयद किए थे कि हिज़्ब इख्तिलाफ की जमातें एनआरओ लेना चाहती हैं और सौदेबाजी करना चाहती हैं और उन्होंने नेब कवानी तरमीम के हवाले से ये मरात। उसके बाद जो पार्लियामानी कमेटी बनी थी, जो सिफारशात बनी थी, वो खत्म हो गई और हुकूमत और हिज़्ब इख्तिलाफ ने ये ऐलान किया था कि वो अब हुकूमत से किसी फोरम पर बात नहीं करेगी जब तक स्पीकर असद कैसर अपना रवैया दुरुस्त नहीं करते और हुक्मरान जमात इस पर पशेमानी का इजहार। तकरीबन उसके बाद पीडीएम का क़याम अमल में आया और तकरीबन कोई 6-8 माह के बाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और एएनपी उससे अलहदा हो गई। अब जब ये इंतखाबाती इस्लाहात के हवाले से पार्लियामानी कमेटी बनाने का फैसला किया गया स्पीकर के पास इजलास में, तो मौलाना फजल रहमान ने उस कमेटी में शरीक होने से इनकार कर और ये ऐलान भी कर दिया कि मुस्लिम लीग नून से जवाब तलबी की जाएगी कि उन्होंने इत्तेहाद को एतमाद में लिए बगैर ये फैसला क्यों किया। इसमें बड़ा सवाल ये है कि नून लीग
نے یہ فیصلہ کیوں کیا؟ کیونکہ اسپیکر اسد کے کیسر کے ساتھ عدم تعاون ہو یا پی ٹی آئی کے ساتھ عدم تعاون کا جو اعلان تھا وہ مسلم لیگ نون کی طرف سے کیا گیا تھا. باقی جماعتیں اس کے بعد اس میں شامل ہو گئی تھی. اس کے بعد پی ٹی ایم کا اتحاد بنا تو یہ مشترکہ فیصلہ تھا کہ حکمران جماعت سے کسی فورم پر بات نہیں ہوگی جب تک وہ سنجیدگی سے کسی فورم پر بات نہیں کرتی اور الزام تراشی سے باز نہیں آتی. لیکن اب اچانک مسلم لیگ نون کو یہ خیال آیا کہ پی ٹی آئی کے ساتھ پارلیمانی کمیٹی کے اجلاس میں بیٹھا جائے اور یہ وہی جماعت ہے جنہوں نے حزب اختلاف پر الزامات لگائے تھے کہ ان کو این آر او چاہیے، وہ کسی قانون سازی میں سنجیدہ نہیں ہے. اب مولانا فضل الرحمان سخت نالاں ہیں نون لیگ سے. انہوں نے نون لیگ کے سینئر نائب صدر شاہد خاقان عباسی سے جواب طلبی کی ہے کہ وہ جواب دے کہ نون لیگ اس پارلیمانی کمیٹی میں کیسے جا رہی ہے یا کیسے جائے گی. تو باقی جو پی ٹی ایم کی جماعتیں ہیں ان کا فیصلہ کیا؟ مسلم لیگ نون فی الحال اس ایشو پہ خاموش ہے. لیکن اگر اس چیز کو دیکھا جائے تو اس سے یہ لگ رہا ہے کہ پی ٹی ایم مزید انتشار کا شکار ہونے جا رہی ہے. اگر مسلم لیگ نون نے یہ فیصلہ کر ڈالا کہ وہ پارلیمنٹ کمیٹی کے اجلاس میں جائے گی اور جے یو آئی اس میں شریک نہیں ہوتی تو پھر پی ٹی ایم کی حیثیت کیا؟ میاں نواز شریف تحریک انصاف پر اور اسٹیبلشمنٹ پر ابھی بھی سخت ناراض ہیں اور وہ اپنے موقف پہ قائم ہیں کہ ان دونوں فریقین نے جمہوریت کو ملک کو نقصان پہنچایا اور ان کے ساتھ کوئی سودے بازی نہیں کی جائے گی. اور وہ اپنی جماعت کے لوگوں سے خاص کر کے جو لوگ ان کے پارلیمنٹ کے ممبر ہیں ان سے حلف مانگ رہے ہیں کہ وہ کسی صورت میں پارٹی کے ساتھ عوام کے ساتھ کوئی دھوکہ نہیں کرے. اگر پارٹی کا قائد یہ حلف مانگ رہا ہے تو پارٹی کس بنیاد پر اس حکمران جماعت کے ساتھ کسی فورم پر بیٹھ رہی ہے جو ہر فورم پر حزب اختلاف پر الزامات لگا؟ بات صرف یہ نہیں. مریم نواز نے اسلام آباد میں پچھلے دنوں میڈیا کے ساتھ بات کی ہے اور اس میں سوال یہ تھا کہ نیب چیف ہو یا آرمی چیف ان کی مدت میں توسیع کے حوالے سے مسلم لیگ نون کیا سوچ رہی ہے. تو مریم نواز کا جواب تھا کہ میں کسی چیف کی مدت میں توسیع کے عمل میں شامل نہیں. تو سوال یہ ہوا کہ مسلم لیگ نون تو شامل تھی، انہوں نے سپورٹ کی تھی، تو مریم نواز کہتی ہے کہ میں اس مسلم لیگ نون کا حصہ نہیں تھی. تو سوال یہ اٹھتا ہے کہ وہ مسلم لیگ نون کس کی تھی جس نے آرمی چیف کی مدت میں توسیع کی سپورٹ کی تھی؟ کیا میاں نواز شریف کی وہ جماعت نہیں تھی؟ اور اس حوالے سے شکوک یہ پیدا ہو رہے ہیں کہ پارٹی میں ابھی بھی مسلم لیگ نون میں انتشار ہے، اختلافات موجود ہیں. مریم نواز اور میاں نواز شریف کی لائن الگ ہے اور شہباز شریف صاحب کی لائن الگ ہے. اور اس سارے کھیل میں کامیابی کس کی ہو رہی ہے؟ تحریک انصاف کی، حکمران جماعت کی. حکمران جماعت نے اس پارلیمانی کمیٹی کے بنیاد پر پی ڈی ایم کو مضبوط، حکمران جماعت نے انتخاباتی اصلاحات کے حوالے سے پارلیمانی کمیٹی کے قیام پر پی ڈی ایم کو مزید منتشر کرنے کی راہ پر گامزن کیا ہے. نہ صرف گامزن کیا ہے لیکن یہ چکر بھی چلایا ہے کہ اگر یہ پارلیمانی کمیٹی کسی انتخاباتی اصلاحات پر متفق نہیں ہوتی تو پھر بھی حکمران جماعت الیکٹرانک ووٹنگ مشین کے حوالے سے قانون سازی کرے گی اور آنے والے انتخابات میں الیکٹرانک ووٹنگ مشین کا استعمال ہر صورت میں کیا جائے گا. یہ بات کس نے کی؟ یہ بات سینٹ میں مسلم لیگ، یہ بات سینٹ میں پی ٹی آئی کے اہم رہنما عمران خان کے اہم ساتھی فیصل جاوید نے کی. اور جمعے کے روز اجلاس میں اس کا یہ کہنا تھا کہ عام انتخابات میں الیکٹرانک ووٹنگ مشین کا استعمال ناگزیر بن چکا ہے. اب انتخابات میں مزید کسی الزام تراشی کے متحمل نہیں ہو سکتے، تو اس لیے آنے والے انتخابات میں الیکٹرانک ووٹنگ مشین کا استعمال ہر صورت میں کیا جائے گا. اگر پارلیمانی کمیٹی، اللہ کرے، یہ اس کے الفاظ ہیں کہ اللہ کرے کہ پارلیمانی کمیٹی اس پر متفق ہو جائے، اگر پارلیمانی کمیٹی اس پر متفق نہیں ہوتی تو پھر بھی یہ قانون سازی کی جائے. اب میرے خیال میں حزب اختلاف کے لیے یہ سوچنے کا وقت آ گیا ہے کہ حکمران جماعت یا اس کے پیچھے
जो भी दिमाग हैं, फोरम्स हैं या इदारे हैं, वो किस तरह कामयाब हो रहे हैं हिज़्ब इख्तिलाफ को मजीद। पहले पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अलग हो गई, एएनपी अलग हो गई, अब जेयूआई और मुस्लिम लीग नून में कशीदगी की सूरत हाल है। अब इन सारी जमातों के लिए सोचने का वक्त ये आ गया है कि उन दिमागों के साथ मुकाबला करना है जिनकी आशीर्वाद से पीटीआई सस्टेन कर रही है, कायम व दायम है, और अभी तक हुक्मरान जमात की तरफ से मुल्क के लिए, आवाम के लिए बहुत सारे मसाइल पैदा करने के बावजूद उसको कोई खतरा लाहक नहीं है। आने वाले दिनों में क्या होता है, नेब चीफ की तोसी हो या आने वाले साल आर्मी चीफ के तोसी के हवाले से मुस्लिम लीग नून कहाँ खड़ी होगी, पीटीएम कहाँ खड़ी होगी, और तहरीक इंसाफ की सूरत हाल क्या बनती है, इसका जायजा लेते रहेंगे। अगर हमारा ये व्लॉग आपको पसंद आए तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, अपना फीडबैक हमें दीजिएगा। आपके साथ मुलाकात करेंगे अगले प्रोग्राम में, तब तक इजाजत दीजिएगा। अल्लाह।